आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। हुकूमत ने ऑपरेशन सिंदूर के पेश नज़र पार्लियामेंट में सभी पार्टियों की एक मीटिंग की है। पाकिस्तान ने एक मर्तबा फिर कंट्रोल लाइन पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की है। भारतीय अफवाज ने इसका माकूल जवाब दिया है। आज सुबह उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में हेलीकॉप्टर के एक हादसे में 6 अकीदतमंद हलाक हो गए हैं। भारतीय मौसमियात महकमे ने आइंदा 5 रोज के दौरान मुल्क के मशरिकी, मगरिबी, वस्ती और शिमाल मशरिकी हिस्सों में हल्की से औसत बारिश की पेशगोई की है। और IPL T20 क्रिकेट में आज शाम धर्मशाला में पंजाब किंग्स का मुकाबला दिल्ली कैपिटल से होगा। अब खबरें तफसील से। हुकूमत ने आज पार्लियामेंट में ऑपरेशन सिंदूर के पेश नज़र सभी पार्टियों की एक मीटिंग की। इस मीटिंग की सदारत वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने की और ऑपरेशन के बारे में मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के रहनुमाओं को हुकूमत ने जानकारी फराहम की। वजीर दाखिला अमित शाह, वजीर खारजा डॉक्टर S जयशंकर, बीजेपी के सदर JP नड्डा, कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस के सीनियर रहनुमा राहुल गांधी, समाजवादी पार्टी के रहनुमा राम गोपाल यादव, TMC के लीडर सुदीप बंदोपाध्याय, LJP के लीडर और मरकजी वजीर चिराग पासवान और दीगर सियासी पार्टियों के रहनुमाओं ने इस मीटिंग में शिरकत की। पार्टी वाबस्तगी से कतई नजर सियासी पार्टियों के सभी लीडरान ने ऑपरेशन सिंदूर की सताइश की और दहशतगर्दों के खिलाफ मुसल्लह अफवाज की कार्रवाई पर फख्र का इजहार किया। इससे कबल अपोजिशन ने पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के जवाब में हुकूमत के किसी भी इकदाम की हिमायत का इजहार किया था। पार्लिमानी उमूर के वजीर किरण रिजिजू ने मीटिंग के बाद मीडिया को तफसील बताते हुए कहा कि मीटिंग सूदमंद रही और हर लीडर ने मौजूदा तौर पर मुल्क को दरपेश अहम चैलेंज को तस्लीम करते हुए जिम्मेदारी और बुर्दबारी का इजहार किया। उन्होंने मजीद कहा कि ऐसे नाजुक वक्त में सियासत की कोई जगह नहीं है। सारे पॉलिटिकल लीडर्स ने मैच्योरिटी दिखाया है। ऐसे वक्त में जब देश एक बहुत बड़ी चुनौती को हाथ में लेकर के काम कर रहे हैं तो इसमें राजनीति का कोई जगह नहीं है। ये हमारे पूरे पॉलिटिकल पार्टीज ने दर्शाया है और सब लीडर्स ने एक मत से हमारे सेनाओं ने जो कार्रवाई की है ऑपरेशन सिंदूर को लेकर के पूरे बधाई भी दिया और गौरव का एहसास सबको हुआ है। अब हम सभी पार्टियों की मीटिंग के सिलसिले में अपने नामानगार दीपेंद्र से बात करते हैं। दीपेंद्र, सभी पार्टियों की मीटिंग के हवाले से आपके पास क्या ताजा मालूमात है? देखिए, सर्वदलीय बैठक लगभग 1.5 घंटे चली और बैठक के दौरान रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने नेताओं को ऑपरेशन सिंदूर और मौजूदा हालात के बारे में जानकारी दी। विपक्षी नेताओं ने सशस्त्र बलों की जवाबी कार्रवाई की सराहना की और इस मुश्किल घड़ी में सरकार को अपना पूरा समर्थन देने की बात एक सुर में कही। संसदीय कार्य मंत्री किरण रिजिजू ने मीडिया को बताया कि ऑपरेशन सिंदूर अभी भी जारी है। उन्होंने कहा कि बैठक के दौरान सभी राजनीतिक दलों के नेताओं ने अपने सुझाव भी दिए। श्री रिजिजू ने लोगों से फर्जी खबरों पर विश्वास न करने और केवल प्रमाणिक सूचनाओं पर विश्वास करने का आग्रह भी किया। आपको बता दूं कि पहलगाम आतंकी हमले के बाद यह दूसरी सर्वदलीय बैठक थी और सभी राजनीतिक दलों के ने पार्टी लाइन से हटकर अपनी परिपक्वता दिखाते हुए सरकार की कार्रवाई के प्रति अपना समर्थन जताया। ऐसे समय में सभी राजनीतिक दलों का एक सुर में बोलना मजबूत लोकतंत्र को दर्शाता है। जी, इस मालूमात के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया दीपेंद्र। जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान की जानिब से सरहद पार से की जाने वाली शदीद गोलाबारी में 13 सिविलियन हलाक और 59 दीगर जख्मी हो गए। वजारत खारजा ने कहा है कि ये हलाकतें पूंछ में हुई हैं। कल रात भारतीय फौज ने जम्मू कश्मीर में कंट्रोल लाइन से मुत्तसिल इलाकों में पाकिस्तानी फौज की फायरिंग का मौसर तौर पर जवाब दिया। दिफा के जराये ने बताया है कि पाकिस्तानी फौज ने कुपवाड़ा, बारामूला, उड़ी और अखनूर इलाकों में छोटे हथियारों से बिला इश्ताल फायरिंग की, जिसका भारतीय फौज ने मुनासिब जवाब दिया। कशीदगी में इजाफे के पेश नजर हुक्काम ने हुक्म दिया है कि जम्मू खित्ते के 5 सरहदी अजला जम्मू, कठुआ, सांबा, राजौरी और पुंछ में सभी तालीमी इदारे आज लगातार दूसरे दिन भी बंद रहेंगे। जम्मू डिवीजन में इंतजामिया ने खित्ते के सभी 10 जिलों में दिन रात काम करने वाले कंट्रोल रूम्स भी कायम किए हैं। पहलगाम हमले के बाद कशीदगी में इजाफे के दौरान पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के सरहदी इलाकों में 14 दिन से लगातार रात में फायरिंग कर रहा है।
قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوبھال نے آج نئی دلی میں وزیر اعظم نریندر مودی سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ یہ میٹنگ بھارت کی جانب سے پاکستان اور پاکستان کے قبضے والے جموں کشمیر میں دہشت گردوں کے مقامات پر حملے کے ایک دن بعد ہوئی ہے۔ جناب ڈوبھال نے کل دنیا بھر میں اپنے کئی ہم منصب سے رابطہ قائم کر کے پہلگام دہشت گردانہ حملے کے جواب میں دہشت گردوں کے بنیادی ڈھانچے کے خلاف کی گئی کارروائی پر بات کی۔ پنجاب پولیس نے انتظامی اسباب کی بنا پر افسروں اور دیگر اہلکاروں کی تمام چھٹیاں فوری طور پر منسوخ کر دی ہیں۔ پولیس ذرائع نے بتایا ہے کہ غیر معمولی حالات میں ہی چھٹی دی جائے گی۔ ادھر ریاست کے صحت محکمے کے اہلکاروں کو چوکس رکھا گیا ہے۔ انہیں ہدایت دی گئی ہے کہ وہ میڈیکل سے متعلق کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے دن رات دستیاب رہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ پاکستان کے شورش زدہ صوبے بلوچستان میں 2 الگ الگ حملوں میں پاکستانی فوج کے کم از کم 14 اہلکاروں کی موت ہو گئی۔ پہلا حملہ بولان ضلع کے ماچ کے شورکند علاقے میں ہوا، جہاں ریموٹ کنٹرولڈ IED حملے میں فوجی قافلے کو نشانہ بنایا گیا۔ خبر کے مطابق اس طاقتور حملے میں سبھی 12 فوجیوں کی موت ہو گئی۔ مرنے والوں میں 2 اسپیشل آپریشن کمانڈرز بھی شامل ہیں۔ اسی طرز کا دوسرا حملہ اسی دن کیچ ضلع کے گلاگ تگران علاقے میں ہوا۔ بلوچ لبریشن آرمی BLA کے ترجمان جیان بلوچ نے بیان جاری کرتے ہوئے دونوں حملوں کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ حکومت نے پاکستان کی جانب سے چلائے جا رہے مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ان دعووں کو خارج کیا ہے جن میں پاکستان کے گوجرانوالہ میں ایک بھارتی ڈرون کی تصویر کو گرتے ہوئے دکھایا گیا ہے، جسے پاکستانی فوج نے نشانہ بنایا ہے۔ پریس انفارمیشن بیورو کے فیکٹ چیک یونٹ نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ان سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر دکھائی جا رہی یہ تصویر 2022 میں یوکرین روس جنگ سے لی گئی ہے۔ اتراکھنڈ میں 6 عقیدت مند ہلاک اور ایک اس وقت زخمی ہو گیا جب ایک ہیلی کاپٹر آج صبح اترکاشی ضلع میں گنگنینی کے نزدیک حادثے کا شکار ہو گیا۔ یہ حادثہ اس وقت ہوا جب پرائیویٹ کمپنی کا یہ ہیلی کاپٹر دہرادون میں سہستردھارا ہیلی پیڈ سے کھرسالی ہیلی پیڈ جا رہا تھا۔ پائلٹ سمیت کل 7 افراد اس میں سوار تھے۔ وزیر اعلیٰ پشکر سنگھ دھامی نے اس حادثے پر دکھ کا اظہار کیا ہے اور اس حادثے کی جانچ کرانے کا حکم دیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ ڈاکٹر عباس اراغچی بھارت کے 2 روزہ دورے پر نئی دلی پہنچے ہیں۔ ڈاکٹر اراغچی بھارت اور ایران کے درمیان مشترکہ کمیشن کی 20ویں میٹنگ کی مشترکہ طور پر صدارت کریں گے۔ وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ مشترکہ کمیشن کی میٹنگ بھارت ایران دوستی سے متعلق معاہدے پر دستخط کیے جانے کے 75 سال مکمل ہونے کے موقع پر ہو رہی ہے۔ سڑک ٹرانسپورٹ اور شاہراہوں کے مرکزی وزیر نتن گڈکری نے آج کہا ہے کہ بھارت اس وقت دنیا میں موٹر گاڑیاں تیار کرنے والا تیسرا سب سے بڑا ملک ہے۔ جناب گڈکری نے یہ بات نئی دلی میں بایو انرجی ویلیو چین سے متعلق چوتھی بین الاقوامی BBB چوٹی میٹنگ اور ایکسپو سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ دلی حکومت نے فضائی آلودگی سے نمٹنے کے لیے 3 کروڑ 21 لاکھ روپے کی لاگت سے کلاؤڈ سیڈنگ یعنی مصنوعی بارش سے متعلق 5 آزمائشوں کی منظوری دی ہے۔ پہلی آزمائش اس سال مئی اور جون کے درمیان کیے جانے کا امکان ہے، جس کے تحت خاص طور سے دلی کے مضافاتی علاقوں کے تقریباً 100 مربع کلومیٹر رقبے کا احاطہ کیا جائے گا۔ بھارتی موسمیات محکمہ IMD نے آئندہ 5 روز کے دوران ملک کے مشرقی، مغربی، وسطی اور شمال مشرقی حصوں میں ہلکی سے اوسط بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ IMD نے کہا ہے کہ 11 مئی تک مہاراشٹر، گجرات، مدھیہ پردیش، ودربھ اور چھتیس گڑھ میں ہلکی اور اوسط درجے کی بارش ہونے کا امکان ہے۔ IPL T20 کرکٹ میں آج شام دھرمشالہ کے ہماچل پردیش کرکٹ ایسوسی ایشن اسٹیڈیم میں پنجاب کنگز کا مقابلہ دلی کیپٹل سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے سے کھیلا جائے گا۔ کل ایڈن گارڈنز میں دلچسپ میچ میں چنئی سپر کنگز نے کولکاتہ نائٹ رائڈرز کو 2 وکٹ سے ہرا دیا۔ آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ حکومت نے آپریشن سندور کے پیش نظر پارلیمنٹ میں سبھی پارٹیوں کی ایک میٹنگ کی ہے۔ پاکستان ایک مرتبہ پھر کنٹرول لائن پر جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے۔ بھارتی افواج نے اس کا معقول جواب دیا ہے۔ آج صبح اتراکھنڈ کے اترکاشی ضلع میں ہیلی کاپٹر کے ایک حادثے میں 6 عقیدت مند ہلاک ہو گئے ہیں۔ بھارتی موسمیات محکمے نے آئندہ 5 روز کے دوران ملک کے مشرقی، مغربی، وسطی اور شمال مشرقی حصوں میں ہلکی سے اوسط درجے کی بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ اور IPL T20 کرکٹ میں آج شام دھرمشالہ میں پنجاب کنگز کا مقابلہ دلی کیپٹل سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔